Germantown Multi-Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi-Speciality Hospital. इनके साथ Most Senior and Well Experienced Doctor की टीम आपकी खिदमत में रहेगी. Dr. वासिफ आजम, Dr. भारवी चंदोरी. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे. HYC के चंदा चोर सलमान के ताल्लुक से सैयद सलीम ने कुछ बातें कही है. अब आप बताइए, आपको मालूम है कि ये चंदा चोर है. शहर में ये पहली बार नहीं हो रहा है. तकरीबन चंदा चोर अपनी जेबें भर रहे हैं. इसके बावजूद भी अगर आप इन्हें चंदा दे रहे हैं तो इसके जिम्मेदार वो नहीं, आप है. अगर आपके पास इतने ही ज्यादा पैसे हैं, सबसे पहले आप अपने रिश्तेदारों में देखिए कितने लोग गरीब है, क्योंकि सब के सब अमीर तो नहीं होते. पहले रिश्तेदारों का फर्ज बनता है. फिर इसके बाद भी अगर आपके पास पैसे बच रहे हैं तो किसी गरीब बच्ची की शादी करा दीजिए, क्योंकि शहर में जोड़े घोड़े की वजह से हमारी कई बहनें घरों में बैठी हैं और इनके पास शादी करने के लिए तक पैसे नहीं हैं. तो हम आपसे यही गुजारिश करेंगे, इन चंदा चोरों को पैसे ना दें. अब आजकल जमाना ऐसा आ गया है, पैसों के लिए, जायदाद के लिए भाई भाई का कत्ल कर रहा है, बेटा बाप का कत्ल कर रहा है. ऐसे जमाने में ये इतने हमदर्द नहीं जो आपसे चंदा लेकर ईमानदारी से गरीबों पर लगाएं. तो आइए सुनते हैं तफसीलात. अजीज दोस्तों, आज मैं HYC के नए स्कैम के ऊपर आपको आगाह करने के लिए वीडियो बना रहा हूं. आप लोगों को याद होगा कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में जब अवाम के पास ज़कात देने के लिए अवाम बिल्कुल बेचैन होती है, उस टाइम में ये HYC के लोगों ने, सलमान और अय्यूब ने ये अपील की कि फ़लस्तीन के लिए आप चंदा दीजिए मज़लूमों शोधा के नाम के ऊपर. लोगों ने करोड़ों रुपए इनको चंदा दिया, लेकिन वो चंदा वहाँ नहीं पहुँचा और करोड़ों रुपए कई स्कैनर्स के ऊपर इन लोगों ने जमा किए. और 20 मार्च रमज़ान के पहले दहे दूसरे दहे में एक स्कैम सामने आया है कि ये लोग, ये सलमान ने एक स्कूल की अपील की थी कि मैं एक स्कूल बनाऊंगा, मेरी ख्वाहिश है, मेरी ज़िंदगी की ख्वाहिश है, गरीब और यतीम बच्चों के लिए स्कूल बनाऊंगा. लेकिन ये नहीं बताया कि ये स्कूल कहाँ बनेगा. लेकिन अब ये स्कूल की कहानी उस मुकाम से मुझ तक आ गई. ये है मुकाम गुलबर्गा के करीब एक गांव है सेड़म, वहाँ की ज़मीन है ये. और ये ज़मीन एग्रीकल्चर लैंड है, जैसा हमारे पास SC ST को देते हैं गवर्नमेंट वाले एग्रीकल्चर करने के लिए, यानी ज़रात की ज़मीन है. ज़रात से हट के वहाँ कुछ नहीं कर सकते. वहाँ पे फ़िश का फार्म डाल सकते हैं और बकरों की फार्मिंग कर सकते हैं, और आप दूसरा कोई और काम कर सकते हैं, या ज़रात चावल गेहूँ वगैरह या कोई भी चीज़ उसके अंदर उगा सकते हैं. लेकिन इस ज़मीन को बेच नहीं सकते. ये 4 एकड़ ज़मीन वहाँ पर ये सलमान के मामू ने, एक SC जो आदमी था जिसको गवर्नमेंट से मिली थी गिफ्ट, वो ज़मीन उसने इनके मामू को दी. इनके मामू ने 2 एकड़ ज़मीन किसी को बेच दी और उसके ऊपर मुकदमा चला और 4 साल की सज़ा इनके सगे मामों को उसी सर्वे नंबर के ऊपर 2 एकड़ के ऊपर सज़ा हो गई. अभी 2 एकड़ बची थी. ये 2 एकड़ जिसकी गवर्नमेंट वैल्यू 7 लाख है, और यानी आम जो वहाँ पे ज़मीन का जो भाव चल रहा है, वहाँ के लोगों ने बताया कि 10 से 11 लाख रुपए, मैक्सिमम 10 लाख रुपए, तो यानी 20 लाख रुपए की वो ज़मीन है. उसको 62 लाख रुपए में रजिस्ट्री के पेपर में बताया गया. 4675 ऑफ 20 मार्च 2024 के दिन रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स भी आ गए सारे. तो ये रजिस्ट्री की गई और वहाँ पे खड़े के एक JCP लगाकर बड़े उससे आलिमाना तरीक़े से तकरीर की गई कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं गरीब बच्चों के लिए, यतीमों के लिए स्कूल बनाऊंगा. लेकिन वहाँ स्कूल बन नहीं सकता. जब वहाँ के अवाम ने इनको पहचाना, मामू और भांजे को, दोनों क्रिमिनल्स हैं, इन लोगों ने वहाँ के मुकामी MLA को कंप्लेंट की. मुकामी MLA जो वहाँ के हेल्थ मिनिस्टर है, उन्होंने फौरी MRO को भेजा. 2 दिन के अंदर वहाँ काम रोक दिया गया. क्या वहाँ स्कूल बन सकता है? कोई कमर्शियल बिल्डिंग बन सकती है? नहीं बन सकती. क्यों नहीं बन सकती? वो SC लैंड है और एग्रीकल्चर के लिए है, तो वो ज़मीन के ऊपर ना कोई ख़रीदो फरोख्त कर सकता है,
یا اگر خریدے بھی تو وہاں پہ ایگریکلچر کام کرنا پڑے گا. تو یعنی جو پیسہ فلسطین کے شہداؤں کے نام پہ مسلمانوں دیا تھا اس میں سے 62 لاکھ روپے اسی اکاؤنٹ سے چیک دیے گئے, اور وہ چیک جو ہے اپنے ماموں کو دیے گئے, اور وہاں پہ رجسٹری کی گئی, اور وہاں اسکول نہیں بن سکتا. پھر اسکول کے نام کے اوپر کروڑوں روپے جمع کر لیے گئے. تو یہ اس قسم کے اسکیم ہو رہے ہیں. ان کے کئی اسکیم سامنے نکل کے آ رہے ہیں. میں عوام سے گزارش کروں گا ہوشیار رہیں. جو فلسطین کے لیے پیسہ دیے تھے اس میں سے کئی پیسہ ان لوگوں نے اسی وقت نکال لیا. کوئی ایجپٹ کو گیا, ایجپٹ کے اندر وہاں جو ریفیوجیز ہیں, جیسے ہمارے پاس برما والے اور روہنگا کے ریفیوجیز ہوتے ہیں, وہاں ایجپٹ کے اندر بھی فلسطین کے پرانے کیمپس ہیں جو پرانے فلسطینی آئے ہوئے ہیں. وہاں جا کے ویڈیو بنا کے اور کچھ ٹرکوں کے اوپر کچھ پیسے دے کے جو ہے ویڈیوز بنا کے جو ہے عوام کو بیوقوف بنایا گیا کہ یہ سامان ہم جو ہے فلسطین کے اندر سپلائی کر رہے ہیں, جو کہ غلط ہے. فلسطین کے اندر تو نہ تو وہاں پہ انٹرنیٹ ہے, نہ پانی ہے, اور نہ وہاں پہ جو ہے کوئی قسم کی جو ہے سہولت موجود ہے. سارا اسرائیل کا جو ہے وہاں پہ قبضہ ہے, ساری تباہی بربادی ہے. وہاں جا کے کوئی نہیں کھلا سکتا سوائے ریڈ کراس یا دوسرے بڑے بڑے ممالک کے جو ترکی, سعودیہ وغیرہ کے, ان کے جو ہے ایئر لفٹ کر کے پھینک رہے ہیں. تو ایک نے جا کے ایجپٹ کے اندر یہ بنایا, دوسرے نے 62 لاکھ روپے دے کے اپنے ماموں کا فائدہ کیا. اپنے ماموں کو زمین کے لیے جو ہے 62 لاکھ دیا جو 20 لاکھ روپے کی ہے. تو عوام نے کیا اس کے لیے پیسہ دیا تھا؟ یہ فلسطین کے نام کے شہداء کے نام کے اوپر پیسہ جمع کرو اور ماموں کو لے جا کے 62 لاکھ روپے کی رجسٹری کرو. سارے ڈاکومنٹس میرے پاس پہنچ چکے ہیں. اور 5 اس وقت وہ لوگ جو اس کے اندر اسکول کے معاملے کے اندر ان لوگوں نے گوگل پے کیا کہ بچوں کا اسکول کھلے گا, ان کو بھی نہیں پتہ ہے کہ اسکول کہاں ہیں. یہ نہیں بتایا گیا کہ گلبرگہ کے جنگل میں سیڑم کے ایک مقام کے اوپر ایگریکلچر لینڈ کے اوپر بنایا جا رہا ہے. بنانے کی بات کی گئی ہے, بن تو نہیں سکتا وہ, لیکن ایسا بتایا گیا کہ اسکول, لوگ سمجھے حیدرآباد میں یا رنگا ریڈی ڈسٹرکٹ میں کہیں اسکول بنے گا, لیکن ویسا نہیں ہوا. جن لوگوں نے پیسے بھیجے تھے وہ لوگ بھی جو ہے مجھ سے بات کیے. وہ لوگ تو بڑی رقم بھیجائے, کوئی 500 روپے نہیں ڈالے وہ لوگ میری طرح, تو بڑی رقم ہے. ان کے کمپلینٹ بھی ایف آئی آر تیار ہے. جو ایف آئی آر ہوتے کے ساتھ ہی وہ ہائی کورٹ میں جمع ہوں گے. ہائی کورٹ کے اندر آپ ان لوگوں کے 4 کروڑ 80 لاکھ 5 کروڑ روپے 5 کروڑ 10 لاکھ روپے کچھ ایسے فگر ہے قریب, وہ فی الوقت فریز ہے. میں عوام سے کہوں گا کہ آپ لوگ وہ پیسے واپس لے لیجئے, کیونکہ وہ پیسے وہاں سے بھی نکلنے والے نہیں ہیں. آپ جائیے کھٹکا ماریے کہ آپ ہمارے پیسے دیجئے, ڈائریکٹ مدد کیجئے آپ کسی کی کرنا ہے تو. اگر وہ پیسے نہیں دیتے ہیں لوگ تو آپ جا کے رسید لے کر متعلقہ پولیس اسٹیشن میں جا کے آپ ان کے اوپر کیس بک کرا کے ایف آئی آر کی کاپی مجھے بھیجیں. آپ اسکول میں بھی جن لوگوں نے دیے ہیں وہاں اسکول بننے والا نہیں ہے, وہ بھی اسکول کے پیسے واپس مانگے, یا قریبی پولیس اسٹیشن میں جا کے کمپلینٹ کر کے ایف آئی آر کی کاپی مجھے بھیجے. مجھے اور بھی بہت ساری چیزیں پتہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں آخری دہے میں ایک بہت بڑی افطار پارٹی ہوئی نامپلی کے حلقے میں, جس میں قریب 1 کروڑ روپے کا خرچہ آیا. وہ 1 کروڑ روپے خرچہ ایک ایم ایل اے نے ان سے کروایا. اس کی بھی ساری ڈیٹیل ان بینک کے اکاؤنٹ کے پیسوں میں ہیں کہ مرغی والے کو اتنے لاکھ روپے دیے گئے, گوشت والے کو اتنے لاکھ روپے دیے گئے, وہ سارے ٹرانزیکشن کے اندر موجود ہیں. تو اب جو بھی بچانے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس میں نہ وہ بچیں گے نہ یہ لوگ بچیں گے. سارے کا پھانڈا یہ جو ہے کھل جائے گا. میں نے کمشنر آف پولیس سے ملاقات کی اور ان سے گزارش کیا کہ یہ کیس کو سٹ کے حوالے کیجئے, چونکہ سید آباد جو ہے کیس کو جو ہے ہینڈل نہیں کر سکتا. تو انہوں نے اے سی پی سٹ کو ایک کیس کو ٹرانسفر کیا. میں نے اے سی پی سٹ سے بھی ملاقات کی اور ساری تفصیلات پین ڈرائیو میں یہ سارے واقعات جو ہے ان کے حوالے کر دیے ہیں. انشاءاللہ بہت جلد بڑے پیمانے کے اوپر انویسٹیگیشن چالو ہوگی اور سارا 1 سال کا ریکارڈ نکالیں گے. کتنے کاریں خریدی گئی, کتنے بھانجوں کو بہنوں کو پراپرٹی دلائی گئی, کہاں فارم ہاؤس لیے گئے, کہاں کہاں کتنا پیسہ کاروں میں بیٹھ کے اپنے کتنے لوگوں کو دیا گیا, رشتہ داروں میں بانٹا گیا, کہ اپنے والدین کے نام کے اوپر پراپرٹی خریدی گئی. اس درمیان میں 1 سال کے اندر کہاں سے خریدے, کیا خریدے. ای ڈی والے, انکم ٹیکس والے اور سٹ والے سارے مل کے جوائنٹ آپریشن کریں گے. میں عوام سے ایک بار پھر گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہ چندہ چوروں سے بچیے, آپ کے پیسے مستحق کے ہاتھ کو دیجئے. نہیں اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو آئیے میرے پاس,
मैं आपको लेके चलता हूँ उस्मानिया दवाखाना, गांधी हॉस्पिटल, कैंसर हॉस्पिटल, नीलोफर हॉस्पिटल, निम्स हॉस्पिटल, वहाँ पढ़े हुए बेइंतहा गरीब लोगों के अंदर आप जो है तकसीम कीजिए, लेकिन अपना पैसा ये चंदा चोरों की बातों में आके आप लोग बर्बाद नहीं कीजिए। इंशाअल्लाह ताला ये लोग हाई कोर्ट से बचने वाले नहीं हैं और ये हराम का पैसा इनको पचेगा नहीं। मैं आवाम को इसीलिए बेदार करने के लिए ये वीडियो बनाने के लिए आया कि स्कूल का भी एक बड़ा स्कैम उस स्कैम के अंदर है जिसका पैसा फ़लस्तीन के नाम के ऊपर इन लोगों ने जमा किया। खुदा हाफिज़। Germantown Multi Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi Speciality Hospital. इनके साथ मोस्ट सीनियर एंड वर्ल्ड एक्सपीरियंस डॉक्टर की टीम आपकी खिदमत में रहेगी। डॉक्टर वासिफ आजम, डॉक्टर भारवी चंदोरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर स्पेशलिस्ट डॉक्टर की टीम खिदमत अंजाम दे रही है। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड एंड पैथोलॉजी लेबोरेटरी की 24 घंटे इमरजेंसी सर्विस के साथ अपने तमाम अमराज का मुकम्मल इलाज करवाइए। जर्मनटन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अपोजिट टू पिलर नंबर 150, अत्तापुर, हैदराबाद। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 7H न्यूज।